बुलबुल हजारा हजरत अल्लामा अहमद जमशेद हजारवी सेफ्ता चनाई के तशरीफ रावली द कुरान व हदीस के बयान से मुस्तफीद वगरजो दागत बयान नमक होता द पुख्तो एक अपने देखूंगा वही जाना जंग की पुशानशी राला पजूर की दे हमजूली भी गोरुना और सुरे पे गोलो राशि दबीनंगर आवाज दरा मशमलना नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर कायदुना जय्यद कायदुना जय्यद अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल अलीय्यिल कबीर अल कबीरिल मुतआल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला शरीक लहू फिज़्ज़ाति वस्सिफ़ात वस्सलातु वस्सलामु अला मन उर्सिला बिलबराहीन वल बय्यिनात वअला आलिही व अस्हाबिही व अहले बैतिही अत्तय्यिबीन अत्ताहिरात अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ारि रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्अन सुज्जदन यब्तगून फ़ज़लन मिनल्लाहि व रिज़वाना सीमाहुम फ़ी वुजूहिहिम मिन अथरिस सुजूद ज़ालिक मसलुहुम फ़ित्तौराति व मसलुहुम फ़िल इंजील कज़र्इन अख़रज शतअहू फ़आज़रहू फ़स्तग़लज़ फ़स्तवा अला सूक़िही युअजिबु ज़ुर्राअ लियग़ीज़ बिहिमुल कुफ़्फ़ार वअदल्लाहुल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति मिनहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह अख्तारनी वख्तार ली अस्हाबी वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम
अल्लाह अल्लाह फी अस्हाबी ला तत्तखिज़ूहुम गरज़म मिन बादी फमन अहब्बहुम फबिहुब्बी अहब्बहुम वमन अबग़ज़हुम फबिबुग़ज़ी अबग़ज़हुम वमन आज़ाहुम फ़क़द आज़ानी वमन आज़ानी फ़क़द आज़ल्लाह वमन आज़ल्लाह फ़यूशिकु अन यअख़ुज़हु। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रसूले मुकर्रम के असहाब सारे, रसूले मुकर्रम के असहाब सारे बिला शक थे रुश्दो हिदायत के तारे। अबू बकर उमर उस्मान हैदर सभी थे वफाओ मोहब्बत के पैकर। खुदाओ नबी के फिदाकार थे सब, गरीबों यतीमों के गमखार थे सब। खुलूसो मुरव्वत के खूगर यही थे, खुलूसो मोहब्बत के खुलूसो मुरव्वत के खूगर यही थे। गुलिस्ताने मोहम्मद के गुलतर यही थे। नहीं उनका जिस कल्ब में एहतराम, नहीं उनका जिस कल्ब में एहतराम, तो उस पे समझो हुई बूए जन्नत हराम। इंतहाई काबिल इज्जत काबिल कदर उलमाए किराम और जमात इशाअतुत तौहीद व सुन्ना आलमी इज्तिमा के राजमा मुवहिदीनों, नंद इज्तिमा द्वेम रोजदा और शपनिमी न ज़्यादा वक्त दा तासे द उलमाए किरामो द शयूखो द खुतबाओ द शुअराओ मंजूम कलाम हम वावरिद अजीजानो माता चिकम उन्वान और मौजू राकड़े शवे दे ज़बा पे इख्तिसार पागी खबरी कोम और ब्या बाखिर के दे कारकुनानो ता दखपल जमात दे मलगरो तयसो खबरी कोम। अजीजानो जमा उन्वान दाओ चे अजमत द सहाबा शान द सहाबा और द आगे असबाब चे सहाबा दे दुमरा लोए मर्तबेता पस असबाब रसीदली दी अगा असबाब और वजूहात सदी जमा मुवहिदीन मलगरो। अव्वला खबर खुद सहाबा द अजमत अव्वला ने सबब अगा चिरे अगा सोहबत त मुस्तफा दे अगा दरजा द सहाबियत ता चिदा वहबीदा दा कसबी दरजा नदा। सहाबी आम में माना मलगरे हम नशीन पख्वा के नास, लेकिन मुहद्दिसीन द सहाबी मफहूम बयानी तारीफ जिक्र कई कि सहाबी सत हुई सहाबा कम खलक दी न अगई हुई
हुमुल्लज़ीना अदरकू सुहबतन नबी बिल ईमान वल इस्लाम। हुमुल्लज़ीना अदरकू सुहबतन नबी बिल ईमान वल इस्लाम व मातू अलैहि। सहाबा आग खलक दी मुवहिदीनो दे आलमी इज्तिमा तरागली गैरतमंदो जवानानो मशरानो। सहाबा आग खलक दी अदरकू सुहबतन नबी जगैता द नबी सुहबत नसीब शवे दे। अगैता द इमामुल अंबिया सरा निशिस नसीब शवे दे। अगैता द नबी करीम सरा पालत ईमान के मुलाकात नसीब शवे दे। दा आगा खलक दी दा सहाबा दी रुस्तु चिकम खलक राजी दा सहाबा जुड़े दे नशी न सहाबो द अजमत अव्वल वजा निस्बत मुस्तफा गई मुंदले दे। अगई तद इमामुल अंबिया निस्बत मिलाव शवे दे और निस्बत दादे रुस्तु रातलू वालो खल्को द कायनात इंसानानो तासबाग अस्तर की द कंजे न रावड़े कमुस्तर गोचे द जमाले मुस्तफा दीदार कड़ेवी तासबाग गुन द कंजे न रावड़े कमु गुनु च द मुस्तफा द खुलेना गाल्फाज होती अगा अगी औरी दिली दी तासबाग लासुन कंजे न रावड़े चगा द इमामुल अंबिया हरीरी मुबारक लासुनु सरा लगी दिली तासबा आगा शुंडी द कंजे न रावड़े चगे द मोहरे नबूवत सरा मशीवी औ गए कुल कलेवी ऐरुणो तासबाग पुंदी कंजे न रावड़े चे पैगंबर अखपल लुआब तुकानी पी लगवली वी ए द कायनात खल्को तासबा आग जुड़ना द कंजे न रावड़े कम जुड़ना चे बराए रास्त मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पतालीम सर जुंदी शवीदी रुस्तुरात लुनको वालो खल्को तासो इमामान मुहद्दिसीन फुकहा मुजतहिदीन वलियान खुजूड़ी देशे खुद सहाबा दखबो पैजार जे तुम शेर से दे। तकबीर तकबीर सादी सहाबा सादी सहाबा सादी सहाबा देता निस्बत मुस्तफा मिलाव शवे दे औदा आगा निस्बत शान वर्त पदे मिलाव शेदे इमाम तिरमिजी रिवायत नकल करे दे चिल्ला तमस्सुन्नारो मुस्लिमन रानी और आमन रानी। ला तमस्सुन्नारो ऊर बन लगी दाग सरा ऊर बेनसीजी और बहुत सरा न टचकेगी दचा सरा मुस्लिमन रानी आगा मुसलमान सरा चीज़ैली दलेम और रामन रानी नु चीज़ैली दलेम पैगंबर हुई दा टोल सहाबा दे किरालल और आमन रानी सहाबा खुडेरु चक्ती दा गई खबर प्रेग दे चाचे साहबीली दले दे और दतुम सन शिवेले नुद सहाबा द अजमत सबब अगा सोहबत मुस्तफा दे सदे अगा सोहबत मुस्तफा दे द पैगंबर पर सोहबत की नाज खलक दी और नूर असबाब चिलटे अगा ब्या डीर ज्यादती दागे हाथा ब्या पर घंटा 2 घंटों की नकीगी रुनु खुल्लुई साहब लुई सबब दागे दादे चगे तन निस्बत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मेलाव शवे दे दक्का वजदा दुमर शान वर्त अल्लाह वर करे दे
चे दा टूल कुरान दरतोएम नु कुरान दागी औसाफ जिक्र कई कुरान अगैता डायरेक्ट चे दे खिताब कई कलवी उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम कलवी व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून चेदा टूल कामयाब दी कलदा अल्लाह कुरान हुई उलाइका हुमुर राशिदून कलदा अल्लाह कुरान हुई उलाइका हुमुल फाइजून की ईमान मा अल्लाह पखपल लिखले दे नुमुवहिदीनो चे अहमद जमशेदी उली की दाबा मिटाउशी मिटावीगी चई उल्ही कम दाब मिटाउशी चस्ता अदालती उली की दाब मिटाउशी ज़कात दस्तावेज़ात ख़त्म शी पकानी उली का मिटाउशी खुच ज़मार रबी उली की दा मिटावे दे नशी नो ददई पजड़ुनु की काताबा फी कुलूबिहिमुल ईमान और यो खबर कोमा वावरे पंज पिरियानो जवाब राके कुरान हुई इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम तासु की लुई इज्जतदारा तासु की लुई शान वाला लुई अजमत वाला लुई मकाम वाला आगा दे अत्काकुम चिचा के तकवा ज़्यादती दासे दो कनदा मा त पारा मजमोस दासे दा ची जब पासो मऊ मऊ बिया बदरता औरो मऊ कउदई चे बस कम दा से नारे म लगवे दा गोरे जवे म चे नारा लगवे नो बिया दा से शायर वही वो नारा लगाता था तो खैबर तोड़ देता था वो नारा लगाता था तो खैबर तोड़ देता था हुक्म देता समंदर को तो रास्ता छोड़ देता था अर्ज में दा कहो टोल न शान वाला अजमत वाला दा खोगा दगा वकना अमीर से तले से रोजा के सो आम का से बेले ना बोले तो बयान उका उका कोई नाराजी नाराजी ओ इधर अगले उर्दू में से न वर्तला चौधरी पहले अमीर साहब हमारा खड़ा करता था तो हम हमारा खड़ा नहीं होता अब हमारा खड़ा हो गया तो अब बैठेगा नहीं अब जो उधरी जो वियक्षे न उससे दे सम वियक्षे न उस मान पर दे खबरें था नो अर्ज में दा कहो चित्तासु के टोलो न शान वाला अजमत वाला आगा दे चितकवादार ज़्यादते चिदा हकीकत कुरान जिक्र करे दे नु खल्क तगूरे चिकम ज़्याद मुत्तकी दे नु ज़्याद शान वाला दे चिदा चा तकवा ज़्यादा दागा अजमत ज़्यादते खुद जमा उस्तासु तकवा इंसाना नशी मालूम होले नु मंगता द चा द तकवा पतन लगी ज़कात पैगंबर हुई अत्तक़वा हा होना अत्तक़वा हा होना तकवा दे के प्रतदा तकवा पजड़ के प्रतदा नु अल्लाह अल्लामुल गुयूब दे अल्लाह अलीमुम बिज़ाति सुदूर दे नु अल्लाह अव्वल दाविल दी चे ज़्याद अज़मत वाला मुत्तक़ियान दी नु द सहाबा वल्लाही इम्तहन अल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा चे दई द जुल्नु इम्तिहान अल्लाह गिस्ते दे खो परचा की इम्तिहान की परचा द सवाल लित्तक़वा परचा द सवा
نو چې پرچا د تقوا و پنځ پیریانو موحدینو نو الله د دې تقوی امتحان واغیس چې تقوی امتحان واغیس نو نتیجه ذکر کړه رضی الله رضی الله چې زتی رضایم نو زم چې الله ته رضا دے او یو سړی ته ناراض نو دې د چا نه ناراض دے دے د الله نه ناراض دے د صحابو نه خفا در حقیقت د الله نه خفا دے پیغمبر زکه خو ویل دی کنا لا تسبوا اصحابی اے خلقو امانم خلق ما ندا کی چې کنزل مکوي بد رد موي دا څه کوي کنا دا مانا ٹک ندا واورے لا تسبو اصحابی زکا چه کنزل بدر دید پارا دا عربی لفظ سب نرازی شتم رازی سب ہاں او دل تیویل دی لا تسبو اس دا دے حدیث تشریف بل حدیث کی دا سنگا چی منگوے القرآن یفسر بعضه بعضا چی قرآن بعض دا بعض تفسیر کئی نو دغ رنگ الاحادیث تفسر بعضها بعضا بعض احادیث دا بعض احادیث تفسیر کئی نو دا حدیث دا مسلم دا بخاری امام الانبیاء صحابہ روان کری دی غزوہ تبوک تا خدای ورطویل دی چی سبا پا تبوک کی چشمہ دا یو چینہ دا سوک باغا چینے تا نلاس کوئی سوک با چینے تا نلاس کوئی اتفاق دا سشو چی یو دو صحابہ پس سبا باندے مخ کی لارل اول تینا چینی نے خوب اس کلے فذکر ذالک للنبی صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو صحابہ دا دے دو کسانو دا خبر پیغمبر توکا چی تاسو ویلیو چی اوبا بنس کئے دے دوار اس کلی دی نو حدیث لفظ رازی چی فصبہم النبیو سر نو چې اوس د کنزلو والا معنا کوي نو دلته به بیا دا کولی شي چې پیغمبر نعوذ بالله کنزل کړي وای پیغمبر شان د دین پاک دی نو فصبهم النبي معنا دادا چې پیغمبر په غیب باندې د خفګان اظهار کو س دا غي دا غلطي اونی ولا هغه لک اورټلا اوس به معنا کو چی لا تسبو اصحابی اید کائنات خلقو تاسو تدا طاقت نشت دے تاسو زما پسابو خفکان اظہارم نشے کولے او دی بل حدیث نہ معلومی گی چی دا صحابو باندے سب دا اعتراض حق صرف دا پیغمبر دے دا بل چاہ ایو سڑے را پاسی جی صحاباو خود جنگو نکڑی دی اگا غلطو اگا ٹیکو اگا باطلو اگا پا حقو زمنا تسو کی دا صحاباو ترمینز چیف جسٹس لگی دلے تا دا صحاباو ترمینز قاضی القضات چا لگو لے تا دا صحاباو ترمینز حاکم چا لگو لے چی تا فیصلہ کہے دا صحاباو ترمینز چی فیصلہ کہے دو خبری ضروری دی یادا ضروری دا چی دا غی نبروی یا دا غی سر برابر وی او دا زما ایمان دے چی دا صحابہ نپس رات لن کی مخلوق دا صحابہ نبر خپریک دے برابر نشکی دے قاضی اور جج سلا جوڑے گے تو فیس بک لوئی میں وکیلان ناغل لی دا دا ٹتا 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 دو روپو شیر ندے اور اغلی او صحابو پا بارا کی چیدے اگر ناس تیزان لپا کمرہ کی دو دری کسان کی نولی دی او اگر ٹیکو اگر غلطو یو کسو یو عالم وی یو کس راغ ماتا وی چکا منگا دا امیر معاویہ دا احادیث لری کو نصف فرق پا دین کی رازی
द प्लान की दा हदीस लरे को नु फर्क नाराजी अगवी च द हदीस लरे कोम او تو فرق ناراضی نو بہتر دادا چی دا اسلام نتا مکمل لرے کمنو میں اس فرق ناراضی تا تے نلرے کم اورتا تے دا غیب بارکی لیا ہے اللہ اکبر نو صحابہ تا دا پیغمبر نسبت میں لاؤ شوے دے او پا نسبت باندے شان میں لاوی گی زکا خود سادی کی وہی چی اشعار وی چی گلے خوشبو در حمام روزے گلے خوشبو در حمام روزے رسید از دست محبوب بدستم بدو گفتم کہ مشکی یا عبیری کہ از بوئے دل آویز تو مستم بگفتا من گلے ناچیز بودم ولیکن مدت باگل نشستم بگفتا من گلے ناچیز بودم ولیکن مدت باگل نشستم جمال ہم نشی در من اثر کرد وگرنہ من ہما خاکم کے ہستم نسبت دادے وچ حمام تلاڑم پا خواب صابنون نو کن خطا بے بزان پورے مگلا پا غیر بزان پاکاو دے ٹوپی کی یو حکیم دے غور زیراتا یو ملگری ہوئی یو سوک مریضو تلاڑ چی وچ سرمن میں ٹکنے داغتا وچ پرید مڑا تا پا صابون لام بے دا سلو کالو نبرا دے اگوی تا پا سر اگوی زخو پا خطا لام با مشوملے مملے بزال مگبا اگلا تروسا پورے پا آگا طریقہ نو آگا وقت کے با خطا وی حمام کی دا سے خطا چائے خیوا خوچ ماورت اللہ کو نو دات خوشبو تی روانوا چی دا غیغا خوشبو دا سے پا مزہ کی راوی استلم مستقلما نو ماورتوی بدو گفتم کے مشکی یا عبیری تو مشکی کا عمبری سشی خطی کہ از بوئے دلے آویز تو مستم کستا پدی خیستا خوشبو باندے زمس شل مدا سے خوندیو کو نو اگے جواب را کو خٹی ہوئی وی بگفتا من گلے نا چیز بودم بگفتا من گلے نا چیز بودم اگیوی چیز خو بالکل آغا ناکارا او حقیر خاورا وما خو خوشبورا کچھ پیدا شوی دادا پسا ولیکن مدت باگل نشستم جمال ہم نشی در من اثر کرد وگرنہ من ہما خاکم کے ہستام وزخو آغا معمولی خاورم خویا سو وقت دا گلونو پا بہار کی دا گلونو پا سنکر پرتوما نو دا گلونو آغا جمال و خوشبو پا ماں کے اثرو کو نو چی گلونا پا خطا کے اثر کی نو پیغمبر بعد صحابوں کی ولی اثر نہ کی دا پیغمبر تعلیم با پا صحابہ باندے ولی نہ سر انداز کی گی دویم خبرہ چی صحابہ کم صحابہ وفادار دا مصطفیٰ کم صحابہ پیردار دا مصطفیٰ کم صحابہ چوکیدار دا مصطفیٰ کم صحابہ فداکار دا مصطفیٰ کم صحابہ تابدار دا مصطفیٰ آغا سے تابدار پا کائنات کی ندی راغلی چی دا میدان جنگ گرم دے توری چلی گی سرونا کٹکی گی غشی پوری را پوری اوزی او دا وینو او پشگو کی لت پتی خود چی پیغمبر ورطا گوری نو دا غمخت گوری او سوئی وی نحن الذین بایعو محمدا نحن الذین بایعو محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا اشعار دل طویل آسان دی دل طویل آسان دی خو پدا
दस मैदान कारजार के चिमर गुर्त मखामख दे ब्यावी नहनुल्लज़ीन बायऊ मुहम्मदा अलल जिहाद मा बकीना अबदा मन ख्वाग खलक़यू चे मंदा मुहम्मद रसूलुल्लाह पलास बंदे बैत करे रे चे तरसो पूरी ज्वंदी बेयू चे तरसो पूरी ज्वंदियो द पमल गर्त्या के बजिहाद कहूँ नो चे सहाबा दावे नो पैगंबर दागे सरा पखवन के पैगंबर दावी चे अल्लाहुम्मा ला ऐश इल्ला ऐशुल आखिरा अल्लाहुम्मा ला ऐश इल्ला ऐशुल आखिरा फगफिरिल अंसार वल मुहाजिरा। अल्लाह दा दुनिया दा जुन ख्वेस जुन दे जमा मुहाजिरीन मुबखे जमान सार मुबखे नु पैगंबर सहाबा तशान यो वजदा हुंदा जगे पे इत्तिबा के इंतहा करे दा अगे पे गुलामी की इंतहा करे दा अगे पे वफा की इंतहा करे दा अगे द पैगंबर द पारा हर मुशक्कत और तकलीफ बर्दाश्त करे दे चरतन बरावड़े तो खुबैब चरतन बखबाब रावड़े चिकला मालिक चदा आकायदा अगर दतगूरी दे इंगर दे पबटे की निजी तुरी तैयार है अगर राल खबर शवीदा चिदखु कलीमा वेले दा सारा साबियन साबी शवे दे नो चिराला और दा से पजलाल की दा द बटे गर मकड़े दा पकी सी खान प्रात दी खगरम सरा वही चे मा तकूल फिल्लात वल उज़्ज़ा ए खबाब तगल्ला तो द उज़्ज़ा बारा के सोए न दल तो पता लगी द सहाबियत दान हुई न मखुस न वेली न खुद सुन न वे ना ना सोई वही सनमान अब कमान ला यंफानी वला यजुर्रान मन तपूस का चिल्ला तो जस शेरे यो दुआ भूतान दी कर्ण दी रांद दी न औरी नईनी न नफवर को लेशी न नुकसान चिदाए हुए सिखाने रावाग इस्तद बटेना और दाग पर सर बांध की खुदला सर ने दासी लुगे उचतीगी सर मने सजीगी ब्याया गांगार रहो इसको और दे पदे और बांधे समलाओ अक्सर बा फारूक आजम रजी अल्लाह ताला नो पखपल दौरे खिलाफत की चिदे दे बेरा उगुख तो मजलसा वे खबाबा मलगिरी लग सशीदी स कायदा औसाफी का ना नारे तकबीर नारे तकबीर शानी सहाबा शानी सहाबा शानी सहाबा कायदुना जय्यद काफिर काफिर शिया काफिर और तवज्जो मिश्रा माता तवज्जो के योम केने लग नुचिदे बेकल राउगु तुम मैदान ता मलगरो तबे उदराओ अवे खबाब लगदम लाना शान देदा कमीस बरका अगबे नामीरुल मोमिनीन देब तंगशी देब खपशी खोए ना ऊंचा तका चे कुर्तबे ऊंचा तकड़ा कमीस न सहाबा हुई चे पमला बांधे पुख्तो दा डुकी बेकारे दिल पुटे सरमनी पमला पूरे नवा दा मिशन नऊ शातशवी दा अजमतुना दा शानुना दा मनकबतुना दा रफातुना द पैगंबर द मलगरते पे इंतहा बांधे अगे तो मिलावशी चिहादी द इंतहा करे दे और दाना हजरत खुबैब रजी अल्लाह ताला नो जारशम गिरफ्तार करे दे मुशरिकानो काफिरानो तख्ते दार तेरा वली पांसी की गिल गया दे लग सात नपस
او دا سوکی پغشوئی سوکی پلوٹو باندی ولی سوک پی توکی چغی دی غوغا دا دا پیغمبر وفادار دا پیغمبر تابیدار روان دے او سورتوی وی چی خبیبا دمر ہویا چی کاش نن زما پزے زما پیغمبر وے تا آزاد اگو اے بدبختو دا بلچانا تپوس کوئے تاسو سا خیال دے زو یریدم تاسو سا خیال دے دم مرگو یریدم مانا کا تپوس کوئے نز خبیب چی زما غندی پزرگاو قربان شوے خود ما دا پیغمبر پخپو کی غنم نخخید لے سبحان اللہ اگر خدا سے خلق وغیبوے جو جان مانگو تو جان دیں گے جو جان مانگو تو جان دیں گے جو مال مانگو تو مال دیں گے مگر یہ ہم سے نہ ہو سکے گا محمد کا جاہو جلال دیں گے او کلچ مرے تا پڑے چولے کی گی بیاسوئی شاعری دل تڑیرا آسانا دا چیزے در تو کم خباب نا خبیب نا تپوس کوئے چی ادری گی او سوئی وی فلستو بالی حین اقتل مسلمہ فلست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان لله مصرعي وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أوصال شلو ممزعي نور ندیب اردو کی در تا شاعرے کی ترجمانی کوم ہوئی وہی گلو عشق میں ڈالا گیا جلاد کا پھندا گلو عشق میں ڈالا گیا جلاد کا پھندا پکڑ کے دار پہ باندھا گیا اللہ کا بندہ خدا جانے محبت کے یہ کیا اسرار ہوتے ہیں جو سر سجدوں میں جھکتے ہیں وہ زیبیدار ہوتے ہیں اور بلدر تویمہ وہی بڑھایا مرتبہ کردار کا گفتار کے اوپر بڑھایا مرتبہ کردار کا گفتار کے اوپر کہ واعظ برسر منبر و غازی دار کے اوپر عزیزانو نسبت مصطفیٰ ورطا میلاو شویو او پیغمبر پا اتباع کے انتہا کرے ہوا امدغ شانتے دا قرآن پا اتباع کی انتہا کرے ہوا کلچ دا آیت راگے لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی چیز اخپل آوازونا دا نبی دا آواز نا موچت ہوئے اسنا چی امالم ضائع و برباد کم تو خوشحالی گی چی مزونا میڈیر دی روجی حجونا میڈیر دی ہر صدی پسین لاؤ کم چی آیت راگے نیو صحابی دے اگر دا کور نراؤزی لار کور کے ناس نراؤزی نبی علیہ السلام تپوس کی چی آئینا ثابت کم زیدے ثابت سعد ہوئی زما گاونڈی دے سعد بن معاذ ہوئی خوزنیم خبر چی مسئلہ صداوی ورشہ تپوسیو کا اگا لار کور ناس دے چی دے لار ہوئی پیغمبر ستا تپوس کئی اگا سر پلاس نیولے دے جاڑی وید اللہ بندہ کور کی ناس ولی جاڑی وزک جاڑم چا قرآن ہوئی اخپل آواز موچت ہوئے او تاسو تا پتہ دا چا زما آواز قدرتی فطرتی طور باندے غٹتے دزنی کس آواز صحیح اگر کہ روح غنی سا گوشے غنی ہم کئی بلکلے ہوئی نو غٹ آواز دے نو کنتو من اہل النار زخو دوزخی شم زما خو ہر سزائے شل او جاڑی پیغمبر تچے خبر راوڑ ساد نبی کریم ہوئی ورشاغتا ہویا چراش زما محفلتا مخفکے گا انت من اہل الجنہ انت من اہل الجنہ تجہنمی نہیں تجنتی
माता हुए चिदल साने नबूवतना वर्तद जन्नत जीरी मिलावीगी न दागे प कामयाब और पशान के सशक्ता दे उन दाग तबकदा अजीजानो दा वली उचत छवी दी पैगंबर वफाए कड़ी दा और दा से मलगरतिया कड़ी दा उहद मैदान दे अबू तलहा रजी अल्लाह ताला नो द पैगंबर न मखित नास्ते गुशे रख लियो पदे मुशरिकान और खुशी कई मुसलसल पैगंबर वलदा से गुशे वर कयूं खुची उस लग साथ तीर शु नबी करीम दा से लग बारा शुदा पदे बला क्यों गोरम चेहरा ज मलगरी दा गशे पे हदफ लगियो कना नो चिसंग बारा शु अगा योदम दा से पशाशु या रसूल अल्लाह के ने जखुम मखित जकनासुम जमा स ताकत तेज सासु न मखिशम ज खुद का मखिशेमा तारीख दागा शार लिकड़ी दी वही चे नफ्सी ले नफ्स कल फिदाऊ नफ्सी ले नफ्स कल फिदाऊ व वजही ले वजह कल विकाऊ वही जिद अल्लाह हबीबा जमा जान दे स्ता पजान बांधे कुर्बान शी और जमा मखदे स्ताद मखद पारा डाल शी अजीबा खलक चे खलक मख बच गई और अखपल मख डाल गई नो दादा गए अजमत थे दादा गए शान दे और यो शान नुक्ता दर तदाउम जिक्र कोमा चे कुरान वही कतब फी कुलूबिहिमुल ईमान दाखु मिदरतो ख्वागबल नुक्ता दादा ला ततरुदिल्लज़ीन यदऊन रब्बहुम बिलगदाति वल अशीये पैगंबर दाम रटा दाम पासो दखपल महफिलना वली दुमरा शान वालदी वली सवजदा च मालदार पेरत कीगी दाम पासो वजह सदा यदऊन रब्बहुम दैक बली नुसूक बली दे चगवई नु चातवई यदऊन रब्बहुम बिलगदाति वल अशी सारा मा खाम अल्लाह तो चगवई जमंगम मिशनो प्रोग्राम दगदे मंगवे प मुसीबतनु के पराहतनु के प खुशालो प गमनु के करा मदद करे नु सूक बरा मदद करे अल्लाह बरा मदद कर और दगे द पारा अगर हर तकलीफ बर्दाश्त करे दे हर मुसीबतें बर्दाश्त करे दे सुमैया पहू खानो पूरी तड़ले कीगी द जनीरा पुख्ते मातीगी हमजा टुकड़ी कीगी बिलाल द मके पचुकनु के पकुसू की राखले कीगी हजरत खब्बा पहुर चिरे समलवले कीगी ख्वाजी बखलक दी हुई चे आसे तमगर हुनर आजमाए आसे तमगर हुनर आजमाए तू तीर आजमा हम जिगर आजमाए बस दा दुमरा रोगों ने शुजमा ख्याल सर खूब दरगल्ले अजीजानो शपद निमीना औड़ी दा हजद टाइम दे द जुन पता न लगी रू यौ का अलमख के उम पदेस तेज बांधे शेखुल कुरान वल हदीस मौलाना गुलाम हबीब रहमतुल्लाह ताला अलैह नासो मौलाना ताजबर खान साहिब नासो मौलाना शेख रहमान साहिब नासो दा शयूख नासो नंचे दे अगई निश्तरे रू के देशी काला उमदा खैस्ता मखुना उमदा रौनक वाला मखुनवी और मंग द खावरो दलान दे प्राप्तियो द पशमनी टाइम दे रू द सहाबा द अजमत तज़किरे कोम ज़कात सहाबा आग खलक दी चे दादा कुरान चिरे तफसीर दे सहाबा दा जन कुरान चे सवीली दी सहाबा आग कड़ी दी यकीनो मने हजरत अबू तलहा रजी अल्लाह ताला नो कला चिद कुरान दा आयत रागे लन तनालुल बिर्र हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून
चे कल दा आयत रागे चे तासो कामिल नेके नशी हासिल वाले चे सो पूरे महबूब मालूम ने खर्च करे दे आयत बांधे पसवनु जलज तेर शवे मावेले तासो तेर शिवी उमवीले दे और दले दे पमंगे सा असर दे और द पैगंबर पर सहाबा ऐसा असर दे कलची आयत रागे अबू तलहा रजी अल्लाह ताला नोरा पासे वे या रसूल अल्लाह आयत जमंग महबूब माल गुआड़ी नोरा पासे वे जमा महबूब माल चिदे अगा चिदे बीरे हा अगा दहा अगा कुए दे चे खोगी उबई उम्दी और दागे बाग हुंदे या रसूल अल्लाह जदा बाग तासु तवक़ुफ़ को मा तासु आगा जे तक़सीम के चे कम जे तासु ता अल्लाह खुद ले अल्लाह अकबर अगा माल दा बाग दुम रखो खो अगा ता नबी अलैहि सलाम बकल कल लाड़ द मलगरो सरा उब बे उमस कले ताजा पखे कचा खजूर बे उमु खोए वही जे अरकोमा दा अल्लाह पलार के दा अल्लाह दरजा द पारा नबी करीम वही बेहतरीन दादा वर्ष चिदाख पल खानदान को रनई के प मोहताज जरूरतमंद बांधे तकसीम का उमदगा से ओकड़ा नो पैगंबर हुई चिद दमाल चिदे दा ढेर गट मन मालो ढेर लोई बचत करे दे दादा सहाबा जुंदे कुरान राजी अगे अमल कई पैगंबर चिसवी अगा अमल कई नबी करीम प महफिल के नास से ये मजमा की यौकस के नास इजलिस के ना आवाज द पैगंबर बार द जुमात ने यो दो सहाबा रवान दी जिस संगे वक्त की आवाज उद उलगीत की ना सो मखल तक के ना पनवर नास्ती महफिल खत्म छू चिल्लाड़ नबी करीम हुई माँ अजला सकुमा अल्लाह बंदगानो पदे नवर के नासे वले नास है माँ अजला सकुमा वले नास है अगे या रसूल अल्लाह नूर खुरात पता निश्त दे खुचस्ता आवाज वावरे चिकेना नो ब्या जमंग ताकत नौ चिकायद वही के नाव मंग पासू मंग दुमर ताबेदारी हुआ चिब्या पक्का जाए नासू अजीजानो अगे दा हीले दा हुज्जतुन नबी पेश करे रुणु दा अल्लाह फजल दे दा सहाबा तर कुर्बानैना दा दिन तर दे हदा पूरे रासे दले दे देखे दा लोए लोए खल्क कुर्बानै शामिल दी देखी द सनदुल मुफस्सिरीन इमाम इनकलाब शेखुल कुरान वल हदीस इमाम मोहम्मद ताहिर पंजपीरी रहमहुल्लाह कुर्बानी दागे जुहदे मुसलसल शामिल दे दागे दर रोजे उदश पे मेहनत शामिल दे मान मके हर सड़े रागले दे दागे तज़किरा करे दा चितर सो पूरे कुरान बयानीगी नुद शेखुल कुरान तज़किरी बकीगी वली बनकीगी च कुरान मंगलला सुनो केरा करे दे खुजता सुतयो खबर को और जदाखपल फर्ज गणमा चिप 1987 की शेखुल कुरान द दुनिया ना रुखसत छवे दे खबर तासु राखले मशरान जमा राखली खपकी गुबन रावड़ियों पर 1987 पूरे खबर खत्म की द 87 न वाखले तर 2019 पूरी द 35 काला मेहनत चिकम इंसान करे दे और द मुवहिदीन दायो सैला बेरा जमा करे दे दागतज केरा न कवल दाम गद्दारी दा और अगर शख्सियत जमा शेख दे जमा मुर्शिद शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी दे अजीजानो वले बहन कार कवे दे मेहनत ना जप सफर की दई सरेमा ज़्वानिम बिल्कुल तो रगीरा द कता सोए चरता रंखड़ी में दन रंखड़ी में न दखा आओ नो पदे ज़्वाने की दई सरेम ची गर्जम मंस्टड़ी शू दा पस्पिन गिरा तोर खते पर गिरा निश्ता दे दा पदे बुढ़ा वाली के दा पदे स्पिन गिरा दमादा बाबा दा रवानी कुर्बान ददे हौसले ता कुर्बान दद मेहनत ना कुर्बान दद जुर्रत ना
कुर्बान द हिम्मत ना चे द चतराल पगरुनु के द दीर पगरुनु के द कोहिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान पगरुनु के वर सराउमा द कोयटा द बलोचिस्तान पगरुनु के वर सराउमा द पंजाब मैरू के वर सरा गर्जे दले खुच मंग तो कुशु न मंग तो वही चित्ता सुस्तड़ी शे होने हैरान श मंग जान ले चरतो जे गुरु चे सफरम कर ले 8 घंटे 10 घंटे 12 घंटे बिस्तरा देवी तासु कसम ले जदी मलगरो सर लके नम दा खपकी अजीब जुंदे दा से मेहनत दा से नाराजी यो मलगरी 75% इशात मा सर चे 75 ता सर देनो दा दल ता सोती बिया रुणो हाँ यो सड़ी दबल नंगी सरल दलियो कना नो डेर खैस्ता खैस्ता सरो नो आगा खपल सरकोल आगा चरत सर की दनो शीशे तो उधर पसापेड़ मखू सुरी को विच दा से जन सुर की दा से बसुर शी जमारोरा दा मेहनत ते आओ पयो तसलसल रा रवान दे और दे अजीम जमात क़यादत कई रवान दे और हैरान यम नशपगूरी न रोजगूरी न स्टर्तियात गोरी का हवादे सुते गोरम का मुसीबतुन उता का आजमाइशुन उता खुदयो आजमाइश न बल खु बस ब्या हम दे हर सला गर दे और दा से गर दे क्या द पटन पकोस्तान पगरुनु कियो दई च तालिब इल्मी कमजे की तेरा खड़ी हुआ अगजे तुम दा से दल्लरी नौ का तन शपक घंटे बा प्यादत लमानो मा दई तो का तो मैं बाबा खपके गए म खुता सुम दन्न कवलु कारुनो खड़ी दी नो मैं खपके मुझ पदे जाए कि च सलेख का लपस और तजर आलम अज गोर में चिदल तो खुपेरियान नशी गर्जे जाता सो पदे जाए प्यादल तलिए नो मा तसवी मातवी बेसब्र वल यकीन बेसब्र वल यकीन तो नालुल इमामतु फिद्दीन मरतबे दा इमामतुना दा प सबर बांधे दा प यकीन बांधे मेलावीगी दा प सबर हो प यकीन सर मेलावीगी रुणु नूर नवेम शप खत्मीगी आखिरी जुमला दर तवेमा चे द कुरान प दे अजीम तहरीक द कायद मुहतरम प जेर साया मरस्तब कवे ओ क न कवे शपदा निमशपद रुणो नूर अदर न एस मुतालबा नकुम यो कोई खत्म मनम यो खबर मनमा निमशपदा आधी रात गुजर चुकी है और अल्लाह की कसम रात का 1 बजने वाला है 3 मिनट बाकी हैं और मुवहिदीन का ये जज्बा उनकी ये गैरत उनकी ये मोहब्बत ये इस बात की दलील है कि किसी जोहद मुसलसल का ये हिस्सा हैं और इंशाअल्लाहुल अजीज
अल्लाह ने हमें जो अमीर दिया है, जो कायद दिया है, अल्लाह की कसम बहुत जमातें हैं, मानता हूं सारी जमातें काम भी कर रही है, मिशन अपना अपना अपनाया हुआ है। नहीं, मैं तारीफ नहीं करता, मैं हकीकत बयान करता हूं। अगर हकीकत नहीं, अल्लाह की किताब मेरे सामने है, बगैर किसी मफाद के बात करने लगा हूं। मैंने एक बहुत बड़ा हिस्सा कई सालों से अपने उस्ताद के साथ, अपने कायद के साथ दिन रात सफर में गुजारे हैं। अल्लाह की कसम, रात का 2 बजता है, लोग उठ के चले जाते हैं, है ठिठरती हुई रात होती है। मैं जब उठता हूं, देखता हूं, करवट बदलता हूं, 3 बजते हैं, रात के 3-4 बज रहे हैं, सर्दी की रात है। मैंने देखा दाएं मेरा शेख कुरान पढ़ता है तहज्जुद में और ऐसे गुनगुना के रो रहा है। मैं उस वक्त तक अपनी बात बताऊं, मौका मिलता तो पढ़ लेता तहज्जुद, वरना जवान आदमी की नींद ही नहीं पूरी होती। लेकिन जब मैं लज्जत तन्हाई की इबादत में आपने मेरे शेख उस्ताद को बख्शी है, अल्लाह इस तहज्जुद की लज्जत मुझे भी बख्श दे। तहदीस बिन नेमत के तौर पे कहता हूं, अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं, उस दिन के बाद आज तक मेरी तहज्जुद भी कज़ा नहीं हुई। दोस्तों की फरमान पर कदम बढ़ो, प्रचार करते रहेंगे इंशाअल्लाह। ये आवाज, ये सदाएं गूंजती रहेंगी इंशाअल्लाह। हमारे हर साथी अगर पहाड़ की चोटी पर हो, रेगिस्तानों में हो, जंगलों में भी हो, हमें इन्होंने कुरान हाथ में दिया है, रब का कुरान लेके सुनाओगे कि नहीं सुनाओगे?